पिछली वीडियो में हमने सबक नंबर 12 नून साकिन और तनवीन के इजहार और इख्फा के कवायद को पढ़ा था, समझा था और इसकी इब्तदाई मशक की प्रैक्टिस भी की थी। जबकि आज की वीडियो में हम इसके बकिया मशक की प्रैक्टिस करेंगे और इन्हीं दो कवायद इजहार और इख्फा को अच्छे तरीके से अपनी मशक में समझने की कोशिश करेंगे। तो चलें अपनी वीडियो का आगाज करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या नून ज़बर यं, ता ज़ेर ती, यं ती, क़ाफ़ वाव पेश कू, यं ती कू, नून ज़बर ना, यं ती कू ना। ठीक है, यहाँ पर नून साकिन के बाद तो है, यहाँ पर जो है इख्फा होगा, यानी कि जो गुन्ने की आवाज है उसको हम अपने नाक में छुपा कर पढ़ेंगे, इख्फा करेंगे। ठीक है, और यहाँ पर मैं आपको फिर एक दफा याद करवा दूं, गुन्ने की मिकदार एक अलिफ के बराबर होती है, उसी के तहत आप गुन्ना करेंगे, बिल्कुल उसी की मिकदार के बराबर। और इख्फा किसे कहते हैं कि गुन्ने की आवाज को नाक में छुपा कर पढ़ने को इख्फा कहते हैं। और इजहार, फिर मैं रिपीट कर दूं कि इजहार जो है वो अगर नून साकिन या तनवीन के बाद हरुफ हलकी में से कोई हरफ आ जाए तो इजहार होगा, यानी गुन्ना नहीं करेंगे, नून साकिन और तनवीन को जाहिर करके पढ़ेंगे। हमजा नून पेश ऊं, रा पेश दूर, हमजा नून ज़बर अं, फ़ा पेश फु, फु, सीन ज़ेर सी, फुसी, कैफ मीम पेश कुम, फुसिकुम। ठीक है, इजहार, इख्फा या जो कायदा पढ़ रहे हैं उसी के मुताबिक पढ़ने के साथ साथ हम मुखारिज के हुसन का भी बिल्कुल बराबर ख्याल करेंगे, उनकी अहसन तरीके से अदायगी करेंगे। या नून ज़बर यं, क़ाफ़ पेश कू, यं कू, दाद वाव पेश दू, यं कू दू, नून ज़बर ना, यं कू दू ना। ठीक है, दाद हरूफे मुस्तअलिया में से है, इसको हम पुर यानी मोटा पढ़ेंगे। मीम नून ज़ेर मिं, कैफ मीम पेश कुम, मिंकुम, आइन ज़बर आ, ज़ल अलिफ ज़बर ज़ा, अज़ा, बा दो ज़बर बन, अज़ाबन। हमने नून साकिन और तनवीन के कायदे में ये भी पढ़ा था, अगर ज़बर की तनवीन के बाद अलिफ और या आ जाए तो हिज्जे करते वक्त उसका नाम नहीं लेंगे, यानी अलिफ और या का नाम नहीं लेंगे। अज़ाबन, हमजा ज़बर आ, लम या ज़ेर ली, अली, मीम दो ज़बर मन, अलीमन, अज़ाबन अलीमन। ख़ौ या ज़बर ख़ुई, रा दो ज़ेरिन, ख़ैरिन, ता ज़बर ता, ख़ैरिन ता, जीम ज़ेर जी, ख़ैरिन ताजी, दाल वाव पेश दू, ख़ैरिन ताजिदू, हा पेशु, ख़ैरिन ताजिदूहु, ख़ैरिन ताजिदूहु। आइन दाल ज़बर अद, नून दो ज़ेर निं, अदनिं, ता जीम ज़बर तज, अदनिं तज, रा या ज़ेर री, अदनिं तजरी। यहाँ ज़ेर की तनवीन है, उसके बाद हरूफ इख्फा में से है, तो यहाँ पर भी इख्फा होगा। बा ज़बर बा, लम ज़बर ला, बाला, दाल दो ज़बर दन, बालादन, हमजा खड़ा ज़बर आ, बालादन आ, मीम ज़ेर मी, बालादन आमी, नून दो ज़बर नन, बालादन आमिनन। यहाँ पर खड़ा ज़बर है, इसकी मिकदार भी एक अलिफ यानी 2 हरकत के बराबर लंबा करके पढ़ेंगे। क़ाफ़ वाव ज़बर कौ, लाम दो ज़बर लन, कौलन, सा ज़बर सा, कौलन सा, क़ाफ़ या ज़ेर की, कौलन ताकी, लाम दो ज़बर लन, कौलन ताकीलन। शीन ज़ेर शी, हा अलिफ ज़बर हा, शीहा, बा दो पेश बुन, शिहाबुन, ता अलिफ ज़बर सा, क़ाफ़ ज़ेर की, ताकी, बा दो पेश बुन, शिहाबुन साकिबुन, नून वाव पेश नू, हा दो ज़बर हन, नूहन, हा ज़बर हा, दाल या ज़बर दई,
نوحا هدي نون زبرنا نوحا هدينا فا زبر فا صاد با زبر سب فصبر دو پیشرون فصبرون جیم زبر چا فصبرون جا میم یا زر می فصبرون جمی لام دو پیشلون فصبرون جمیلون خلام زبر خل قاف دو سیرکین خلقین جیم زبر چا خلقین چا دال یا زر دی خلقین جدید دال دو زر دین خلقین جدیدین جیم پیشو را پیشو جرو فا دو سرفين جروفين ها ألف زبر ها جروفين ها را دو سيرين جروفين هارين كاف همزة زبر ك سين دو زبر سن كأسن دال زير دي كأسن دي ها ألف زبر ها كأسن دي ها قاف دو زبر كن كأسن دي هو كن باخ زبر باخ سين دو سير سين باخ سين دال زبر دا باخ سين دا رو ألف زبر رو باخ سين دا رو ها سير هي باخ سين دا راهي ميم زبر ما باخ سين دا راهي ما سين زبر سا ميم يا سير مي سامي عين دو بيش أن سميع عين زبر ع سميع ع لام يا زر لي سميع علي ميم دو بيشمون سميع عليم سين سي رو ألف زبر رو سيرو عين دو زبر عن سيرو عن ذال كذا زبر ذا سيرا ذو لام سيلي سيرا ضالي كاف زبر كا سيرا ذلك يا زبر يا تا يا ستي يا تي ميم دو زبر من يتيما ذال ألف زبر ذا يتيما ذا ميم قاف زبر مق رو زبر مقرة يتيما ذا مقرة با زبر با يتيما ذا مقربة تا دو سيرتين يتيما ذا مقربة خو پیش خو لام پیش لو خلو قاف دو سيركن خلق عين زبر خلق ذال يا ذي خلق عظيم मीम दो ज़ेर मिन खुलुक़िन अज़ीमिन। इसमें ज्यादा हरूफ मुस्तालिया में से हरूफ है, ठीक है। अब सौद ज़बर सौ आइन या ज़ेर ई सई दाल दो ज़बर दन सईदं दाल ज़बर सा सईदं ज़ लाम ज़बर ल सईदं ज़ला قاف दो ज़बर कन सईदं ज़लकन या वाव ज़बर शव ये वावलीन का कायदा है, वाव साकिन से पहले ज़बर है। मीम ज़बर मा यौमा हमज़ा ज़ेर ई यौमा ई ज़ैल दो ज़ेर दिन यौमाई दिन ज़ोरो पेश ज़ुर यौमाई जिन ज़ुर क़ाफ दो ज़बर क़न यौमाई जिन ज़ुर क़न क़ाफ रो ज़बर क़र क़द दो ज़बर दन क़रदन हा ज़बर हा क़रदन हा सीन ज़बर सा क़रदन हसा नून दो ज़बर नन क़रदन हसनन क़रदन हसनन क़ाफ वाव ज़बर क़ौ लाम दो ज़बर लन क़ौलन सीन ज़बर सा क़ौलन सा दाल या ज़ेर दी क़ौलन सदी दाल दो ज़बर दन क़ौलन सदीदन बा ज़ेर बी क़ाफ लाम ज़बर क़ल बी क़ल बा दो ज़ेर बिन बी क़ल बिन सीन ज़बर सा बी क़ल बिन सा लाम या ज़ेर ली बी क़ल बिन सली मीम दो ज़ेर मिन बी क़ल बिन सली मिन मीम पेश मु लाम कड़ा ज़बर ला मुला क़ाफ दो ज़ेर किन मुलाकिन हा ज़ेर ही मुलाकिन ही सीन अलिफ ज़बर सा मुलाकिन हिसा बा ज़ेर बी मुलाकिन हिसाबी या हा ज़बर या मुलाकिन हिसाबिया बा हमज़ा ज़बर बा सीन दो ज़ेर सिन
بأسن شين زبر شا بأسن شا دال يا سردي بأسن شديد دال دو سردين بأسن شديد عين زبر ع ذال ألف زبر ذا عذا با دو بيشبن عذاب شين زبر شا عذاب شا دال يا سردي عذاب شديد دال دو بيشتون عذاب شديد قاف واو صبر قو ميم دو صبر من قوما غين يا صبر غي قوما غي رو صبر رو قوما غيره كاف ميم بيشكم قوما غيركم عين زبرها ميم زبرما عما لام دو زبرلن عملا صاد ألف زبر صا عملا صا لام زيرلي عملا صالي حا دو زبر حن عملا صالحا را زيري جيم ألف زبر جا رجا لام دو بيشلون رجال صاد زبر صاد رجال صاد دال زبر دا رجال صدا قاف واو بيشكو رجال صدقوا قاف را زبر قر ضاد دو زبر دن قردن حا زبر حا قردن حا سين زبر سا قردن حسا نون دو زبر نن قردن حسنا قاف واو زبر قو لام دو زبر لن قولا سين زبر سا قولا سا دال يا سردي قولا صدي قال دو زبردن قولا صديدا با سربي قاف لام زبر قل بقل با دو سرب بقلب سين زبر سا بقلب سا لام يا سلي بقلب صلي ميم دو سر من بقلب صليم ميم पेशमू लाम खड़ा जबर ला मूला कफ दो शेर किन मुलाकिन हा से ही मुलाकिन ही सीन अलिफ जबर सा मुलाकिन हिसा बा शेर भी मुलाकिन हिसाबी या हा जबर या मुलाकिन हिसाबिया बा अलिफ जबर बा सीन दो शेर सिन بأسن شين زبشا بأسن شا دال يا زردي بأسن شديد دال دو زردين بأسن شديد عين زبرع ذال ألف زبر ذا عذاب دو بيشبن عذاب شيد زبشا عذاب شا دال يا زردي عذاب شديد دال دو بيشتون عذاب شديد قاف واو صبر قو ميم دو صبر من قوما وعين يا صبر غي رو صبر رو قوما غيره कैफ मीम पेशकुम कौमन गैरकुम। ठीक है, ये है वाउलिन का कायदा है, इसमें और इजहार है। ठीक है, आइन ज़बरा मीम ज़बरमा आमा लाम दो ज़बरलन अमलन صاد ألف زبر صو أملا صو لام سيلي أملا صالي حا دو زبر حن أملا صالحا را سيري جيم ألف زبر جا رجا لام دو بيشلون رجال صاد زبر صو رجال صو دال زبر دا رجال صاد قاف واو بيشكو رجال صدقوا قاف زبر قا لام يا زلي قولي لام زبر لا قليلة تا دو زيت قليلة غين زبر غا لام زبر لا غلا قليلة غلا بات زبر بت قليلة غلبت عين زبر ع ذال ألف زبر ذا عذا با دو زبر بن عذابا ضاد عين زبر دع فا دو زبر فن
ضعفا عذابا ضعفا ميم سين پیش مس فا زیر فی مسفی را زبر مسفیرة تا دو پیشتون مسفیرتون تا دو الف زبر دو مسفیرتون دو ح زیر حی مسفیرتون دو حی کاف زبر کا مسفیرتون دو حیکا تا دو پیشتون مسفیرتون دو حیکتون عين زبر ع لام يسلي علي ميم دو بيشمون عليم خا زبر خا با يزر بي خبير را دو بيشتون عليم خبير سين با زبر سب ح دو زبر حن سبح طا زبر تا سبح طا واو يزر بي سبح طويل لام دو زبر لن سبحا طويلا سين زبر سا ميم کھڑا زبر ما سما واو کھڑا زبر وا سما وا دو زیر تین سماوات طا زیر تی سماوات تی با الف زبر با سماوات تی با قاف دو زبر قن سماوات طباقا را فا زبر رف را زبر را رف را فا دو صرفین رف رفین خا داد پیش خود رف رفین خود را دو زیرین رف رفین خودرین سید زبر سا ح الف زبر ح صح با دو پیش بون صحابون زو پیش زو لام پیش لو صحابون دولو میم کھڑا زبر ما صحابون دولو ما تا دو پیشتون صحابون ظلماتن نون فا زبر نف سین دو زیر سین نف سین ذو زبر ذو نف سین ذو لام زبر لا نف سین ذو لا میم تا زبر مت نف سین ظلمت قاف واو زبر قو میم دو زبر من قومن فا الف زبر فا قوما فا سين زير سي قوما فاسي قاف يا زير كي قوما فاسقين نون زبرنا قوما فاسقين سين بيسو با بيشبو سبو لام دو زبرلن سبولن فا زير في سبولن في تيم ألف زبر جا سبلا في جا تيم دو زبر جن سبلا في جا جن تا زبر تا ميم زبر ما تاما نون دو زبر نو تمنو قاف زبر قا تمنو قا لام يزلي تمنو قلي لام دو زبر لن تمنو قليلا فتا زبر فت ح دو پیش حن فتح قاف زبر کا فتح قا را یا زری فتح قری با دو پیش بن فتح قریب را زبر را سین و پیسو رسول لام دو زلین رسول كاف زبر کا رسول قا را یا زری رسول قریب میم دو زیر من رسول قريب كاف زیر کی را الف زبر را کی را میم دو زبر من کراما كاف الف زبر کا کراما کا تا زیتی كراما كاتي با يزر بي كراما كاتبي نون زبرنا كراما كاتبين अल्हम्दुलिल्लाह सबक नंबर 12 हमारा मुकम्मल तौर पर कंप्लीट हुआ। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको आज के इस सबक में इजहार इख्फा की प्रॉपर समझ आ गई होगी कि कहाँ हमने इजहार करना है और कहाँ इख्फा का कायदा यूज़ होगा। फिर भी अगर आपको किसी पॉइंट पर वीडियो की समझ ना आई हो तो आप कमेंट सेक्शन में अपना सवाल पूछ सकते हैं और मैं आपका जवाब देने की भरपूर कोशिश करूँगी।